18वीं रमज़ान, ये दिन आपके हमारे लिए आशूर से कम नहीं है। सिर्फ रब्त मज़ाहिब 5 या 6 मिनट में। उससे पहले नौजवान दोस्त अकबर सल्लल्लाहु और अब्बास सल्लल्लाहु, तक़ी सल्लल्लाहु, दीगर जितने लड़कों ने हम जैसे कम इल्म और कश्फ साकिर को ये जिम्मेदारी दी, ये उनकी मोहब्बत है। इस ज़रबत के सबब जितने मोमिनीन मोमिनात हैं बहक़ के मौला अली की ज़रबत उन सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख। बस रब्त मसाइब यहाँ से शुरू हो रहे हैं। आज जो रोज़ा आप खोल चुके हैं, हर बेटा हर बेटी आके कहते हैं कि बाबा आज का रोज़ा इफ्तार मेरे घर होगा। मौला कहते हैं हाँ बेटे हम आएंगे। आज बीबी कुलसूम और बीबी ज़ैनब की जानिब से रोज़े इफ्तार का एहतमाम था। कहा बाबा कल आप हमारे घर। हाँ बेटा हम तुम्हारे घर आएंगे। नमाज ख़त्म होने के बाद इफ्तार का वक्त आया। बेटियों ने एहतमाम किया था, नमक और शीरीन मौला अली के सामने रखी। देख के कहा बेटी कभी देखा है अपने बाप को 2 नेमतें एक साथ खाते हुए? इस्तक़बाल कर लिया आपने जुमला का। बेटी थी चाहती सी के नमक को हटा ले। तो बेटा नमक रहने दो, शीरीन को उठा लो, अभी इसकी जरूरत पड़ेगी। नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद बीबी कुलसूम कहती है कि इतनी बेचैनी मेरे बाबा के चेहरे पर कभी मैंने देखी नहीं। सहने खाना से आते और आसमान को देख के कहते या अली वो दिन आ गए, वो रात आ गई जिसकी रसूल ने खबर दी थी। बस खत्म हो रहे मसाइब, यहीं से खत्म हो रहे मसाइब। देखिए साल में एक मर्तबा ये मौला अली का गम आता है, इसलिए आंसुओं को रोकने की कोशिश न कीजिएगा। और ये भी एहसास है हमको कि हर मजलिस में बच्चे बैठे हैं ना, हर मजलिस में चादर बिछने से पहले कौन आ जाता है? एक बीबी आ जाती है ना। लेकिन आज किताब में नहीं पढ़ा, एक एहसास होता है कि एक और भी आया होगा जो आप सबको देख रहा होगा। कैसे संगीन हालात में मेरे बाबा का तुम मातम कर रहे हो। जानते हो वो कौन है? कौन है पता है? तारुक। तुम्हारे हाथ है, उसके हाथ नहीं। वो देख रहा है और कह रहा है कि रोने वालों मेरे बाबा का मातम है, मेरे भी हाथ होते। सुनिएगा, बस आखिरी लफ्ज है, आखिरी लफ्ज इसका मातम। मस्जिद की तरफ चलने से पहले तस्बीह और तहलील मौला अली पढ़ रहे थे। ऐसे में लश्कर की आवाज अली के कानों में आई, तलवारों की झनकार की आवाज अली के कानों में आई। मौला आए, दरवाजा खोला तो देखा एक लश्कर है कि खड़ा हुआ है। जो जियारत करके आए हैं वो जानते हैं कि मौला अली के घर से लेके मीसम के रोजे तक एक शहरा है, पूरी भरी हुई थी। मौला ने पूछा मोहम्मद हुज़ैफा ये लश्कर को क्यों लाए हो? कहा मौला कुछ दिन पहले कुछ तलवारें धार हो रही थी, कुछ तेज तलवारें धार कर रहे थे, खबर मिली है कि कुछ आप पर हमला होने वाला है। कहा मोहम्मद हनफिया कहाँ है? जी बाबा। कहा क्यों बुलाया इनको?
کہا بابا آپ کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے. کہا کہ محمد حذیفہ یہ بتاؤ اگر کسی کی موت لکھی ہے تو تم ٹال سکتے ہو؟ کہا نہیں مولا، نہیں مولا. کہا کہ جاؤ پھر کیوں پریشان کر رکھے ہو، لشکر لے جاؤ. لشکر گیا. محمد حذیفہ کہتے ہیں کہ اتنا تھکا ہوا تھا میں، ذرا بدتر خوف تھا. کچھ دیر گھر میں بیٹھا، میری آنکھ لگ گئی، سارے گوشے چھوڑے، سارے گوشے. ادھر مسجد میں اذان خود علی نے دی. مسجد میں اذان علی نے دی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کوفے والے لرز گئے کہ ہائے یہ علی کی آواز. آؤ مل کے کہو کوفے والو یہ آخری آواز ہے، اب آواز نہیں آئے گی. بس آخری جملہ، آخری جملہ. ادھر بے حیا آگے بڑھا، ادھر بے حیا آگے بڑھا. حکم تو دیا گیا تھا لیکن کیا کرے، وقت کی پابندی ہے. اس کے پاس جو تلوار تھی، سننا غور سے، اس کے پاس جو تلوار تھی زہر میں بجھی ہوئی. یہ سنتے رہتے ہو، یہ سنتے رہتے ہو. تلوار جو چلی تو کوئی ایسے ویسے کا سر نہیں تھا، فاتح خیبر فاتح خیبر کا سر تھا. ادھر علی جھکے، بے حیا آگے بڑھا. اب جو اس نے تلوار چلائی، دیکھتے رہنا، بس ممبر چھوڑے، دیکھتے رہو، میری طرف دیکھتے رہو، علی کا واسطہ. اب جو تلوار چلی تو پیشانی تک تلوار اتر گئی. علی کا سر، سن رہے ہو، علی کا سر دو حصوں میں دو حصوں میں علی کا سر. ہاتھ کو اٹھایا، سر کو تھاما، کہا رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہوا. آخری جملہ، آخری جملہ. کہا بیٹا حسن آؤ نماز پڑھاؤ. نماز پڑھنے کے بعد ادھر آواز گونجی، الخطل امیر المومنین. زینب اٹھی، کہا ارے یہ آواز کاہے کی ہے؟ جلدی میرے بابا کو گھر کو نہ لاؤ گے تو سر برہنا سر برہنا مجھ کو مسجد میں پاؤ گے. آگے آواز دی کہ حسن حسین جی بابا بیٹا مجھے جلدی گھر لے چل، میری بچیاں پریشان میری بچیاں پریشان ہیں، مجھے جلدی گھر لے چل بیٹا، مجھے جلدی گھر. اب جو لے کے چلے کچھ دور، بس ممبر چھوڑا، کچھ دور گھر تھا. مولا اٹھے، کہا بیٹا یہاں سے میرے دوستوں کو پلٹا دے. اب جو اٹھنا چاہا، حسن و حسین آگے بڑھے، محمد حنفیہ آگے بڑھے. خدا کا باز سے کہا بابا کیا کر رہے ہو بابا، کیسے اٹھو گے بابا، خون تو بہت بہ گیا بابا، کیسے اٹھو گے، ہم اٹھا دے. کہ نہیں بیٹا مجھے نہ اٹھا، اس لیے جب چلا تھا صحیح و سالم. اگر بیٹیاں دیکھے گی بیٹیاں دیکھے گی. اب جو داخل ہوئے زینب آئی، ارے بابا کس نے مجھے یتیم کر دیا، بابا کس نے تلوار چلائی. بس مجلس تمام. آؤ نوجوانوں مل کے پوچھو بی بی زینب خوش نصیب ہے، بابا پہ تلوار چلی، لپٹا تو لیا. ارے سکینہ ادھر تلوار، سکینہ دے